सुन्नियों का नारा है सुन्नियों का नारा नारा है अहमद रजा हमारा है अहमद रजा हमारा है अहमद रजा हमारा है अहमद रजा हमारा है बोलो अहमद रजा हमारा है सुन्नियों का नारा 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 है अहमद रजा हमारा गए अहमद रजा हमारा गए जब मैंने सुनाई नात नबी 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 सुन हो गया नजदी सुनते हैं सुनने सुना सुन कर ये कहा सुन्नी ने सुना सुन कर ये कहा सुबहान अल्लाह सुन्नियों का नारा है नारे तकबीर हाथों को उठाकर जवाब दे नारे तकबीर नारे रिसालत मसलके आला हजरत फैजाने आला हजरत इश्क मोहब्बत इश्क मोहब्बत इश्क मोहब्बत इश्क मोहब्बत बस्ती बस्ती करिया करिया बस्ती बस्ती करिया करिया उलमाए अहले सुन्नत फैजाने औलिया इकराम शायर हिंदुस्तान नईम अख्तर साहब क़िबला सुभान अल्लाह माशाल्लाह बोले अहमद रजा अहमद रजा अहमद रजा हमारा गए अहमद रजा हमारा गए अब एक बन सुने इंशाल्लाह मचलेंगे रजा के नाम पर सारा जमाना नाज करता है रजा के नाम पर सारा जमाना नाज करता है रजा के नाम पर सारा जमाना नाज करता है ये वो मनसबे जो एक खुश किस्मत को मिलता है के रजा के नाम पर मरते रजा के नाम पर मरते लाखों लोग दुनिया में हर कोई हंस हंस के मरता है कोई जल जल के मरता है सुन्नियों का नारा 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 है बोलो अहमद रजा हमारा है अहमद रजा हमारा है अहमद रजा हर मामले में कंपटीशन चल रहा है नेकियां कमाने में कौन कौन कंपटीशन कर रहा है यहाँ पर चेक करके देखते हैं रात के इस हिस्से में आप लोग खामोश रहे आप बोले अहमद रजा हमारा है आप खामोश रहिए आप बोलिए अहमद रजा हमारा है अब आप खामोश रहिए आप बोलिए अहमद रजा अल्लाह अकबर या रसूल अल्लाह जिंदाबाद बोले अहमद रजा हमारा है अहमद रजा हमारा अरे कारी यूसुफ साहब इधर दमदारी है इधर जन्नत में जाने की तैयारी है अब दोनों हाथों को उठाकर बोल दे अहमद रजा हमारा अहमद रजा हमारा गए अहमद रजा हमारा गए अबे बन सुने हज अदा करने गया था गया था गया था गया था हज अदा करने गया था एक नजदी अब के साल हज अदा करने गया था एक नजदी अब के साल संगरेजी के लिए उसको मिना जाना पड़ा हज अदा करने गया था एक नजदी अब के साल संगरेजी के लिए उसको मिना जाना पड़ा कि एक कंकर मार रही था एक कंकर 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 एक कंकर मार रही था एक कंकर मार रही था कान में आई सदा क्या अरे तू तो अपना आदमी था तुझको ये क्या हो गया सुन्नियों का नारा नारा है तकबीर
مسلک اعلی حضرت مسلک اعلی حضرت نعرہ تکبیر بولے نعرہ رسالت احمد رضا جلسہ بہت کامیاب ہے ماشاءاللہ مبارک ہو ذرا ہاتھوں کو اٹھا کر بولیں احمد رضا ہمارا احمد رضا ماشاءاللہ آپ کی بیداری بتا رہی ہے اب تقریر سننے کے لیے تیار ہو گئے ہیں آپ لوگ نا اچھا ماحول بنا لیا ہے ذرا محبت سے بولیں احمد رضا اب ایک بند اور سنیں حالانکہ اس کلام میں بھی بند بہت ہیں لیکن میں چاہتا ہوں ایک بند ایک مقطع اور پڑھ دوں سنیں با خدا ملک سخن کی شان ہے احمد رضا با خدا ملک سخن کی شان ہے احمد رضا احمد رضا احمد رضا احمد رضا با خدا ملک سخن کی شان ہے احمد رضا کیا مصطفیٰ کے عاشقوں کی جان ہے احمد رضا احمد رضا با خدا ملک سخن کی شان ہے احمد رضا مصطفیٰ کے عاشقوں کی جان ہے احمد رضا کہ نجدیہ ٹکرائے گا تو خاک میں مل جائے گا نجدیوں کے نجدیوں کے نجدیوں کے واسطے طوفان ہے احمد رضا سنیوں کا نعرہ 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 ہے بولیے احمد رضا دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر بولیں کنجوسی نہ دکھائیں بولے احمد رضا احمد رضا ایک ایک شخص ہاتھ اٹھا کر بولے اعلیٰ حضرت سے اگر سچا عشق ہے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر بولے احمد رضا احمد رضا اے نغیم اختر سرے با زار کرتے جائیں گے اے نغیم اختر سرے با زار کرتے جائیں گے اعلی حضرت کا سبھی پرچار کرتے جائیں گے اے نغیم اختر سرے با زار کرتے جائیں گے اعلی حضرت کا سبھی پرچار کرتے جائیں گے کہ اس کا غم کچھ بھی نہیں ہے چاہے دنیا کچھ کہے اس کا غم کچھ بھی نہیں ہے چاہے دنیا کچھ کہے جب تلک ہے جب تلک ہے جب تلک ہے سانسوں سے پیار کرتے جائیں گے سنیوں کا نعرہ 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 ہے سنیوں کا نعرہ نعرہ ہے احمد رضا ہمارا